يومئذ لله.
محمد. صدق الله العظيم. ما شاء الله. ابھی قاری صاحب کی تلاوت سے محسوس ہو رہے تھے. اللہ تبارک و تعالی جیتے جیتا حیات ہم سب کو اسی طریقے سے مل کر چل کر بیٹھ کر اور سنجید سکون سے نہایت ادب و احترام کے ساتھ ہم سب کو قرآن سننے اور سنانے کی توفیق عنایت فرمائے, مرحمت فرمائے. کہیے آمین. میں قاری صاحب سے کہوں گا کہ آپ ایک بہترین اشعار بھی سنائیں, جو کہ آپ کی آواز الحمدللہ میں دیکھا کہ ایک شہزاد کوشل صاحب ہیں جو مدرس بارے میں گنگا چوک کے استاد ہیں, اور دوسرا میں دیکھ رہا ہوں جو کہ ہاتھ میں جو کہ اچھے کے انداز میں اچھے انداز میں قرآن پڑھنے کا ہنر جانتے ہیں, وہی ایک وقت کے شاعر اور اچھے مدہ رسول مانے جاتے ہیں. تو آئیے پھر اسی قاری صاحب سے ایک بہترین نعتِ کلام سماعت فرماتے ہیں. اس شعر کے ساتھ کہ سو تقدیر جگا ہو تو ذرا جی پہلے, سو تقدیر جگا ہو تو ذرا جی پہلے, نہ تو سرکار سنا ہو تو ذرا جی پہلے. اور ہر بستی والے میں آپ کے نظر شیر کر رہا ہوں کہ جیسے صدیق عمر نے ہے نبھائی یارو, جیسے صدیق عمر نے ہے نبھائی یارو, دوستی ایسی نبھاؤ تو ذرا جی پہلے, دوستی ایسی نبھاؤ تو ذرا جی پہلے. میں سب مائک پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. سلام کرنا سنت ہے, جواب دینا واجب ہے. اگر تنا پیدار تھا تو بولو وعلیکم السلام, بولو. ہاں ماشاء اللہ, تنا سمجھدار تھا, اچھا لوگ تھا. اگر اچھا ہے اور آگے آگے جا, آگے خالی جی. ماشاء اللہ, زبان کتنا پیاری ہے, زبان کلیا محبت سے لوگ کہتے ہیں باؤ اور بھیا. عرب کی طرح ان میں مہمان نوازی, عرب کی طرح ان میں مہمان نوازی, ناشتہ میں کھلاتے ہیں بگیا اور بھکا. جی ادا کرے فخر کا نامہ کا اتنا بابا. سید الانبیاء شافع المذنب کے میرے آقا کا کو جواب جواب بہت اچھا کرا بابا. میرے مولا کا کو جواب نہیں. ماشاء اللہ, اللہ اکبر. مصرا ہے میرے مولا کا کو جواب نہیں. ماشاء اللہ, بہت اچھا پڑھ رہا ہے. اللہ کرنے چلے جب نبی کو واہ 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 ماشاء اللہ, تاریخ بن جاتا تھا. قتل کرنے چلے جب نبی ہستے میں کسی نے کہا رکو کر, کیوں ہے اتنا خفا جرا کدھر, جا کے اپنی بہن کی ذرا لو خبر. ماشاء اللہ سبحان اللہ, ہو گئی ہے اللہ اللہ ہو گئی ہے فدا رب کے محبوب پر, دل تو دل ہے زبا سے یہی کہہ رہی کہ میرے آقا کو جواب نہیں, میرے مولا کا کوئی جواب نہیں. ماشاء اللہ,
जब सुमैया ने दीनू का कलमा पढ़ा आला है। जब सुमैया ने दीनू का कलमा पढ़ा फिर बुझलाए नू का बरूचा लगा खून इस्लामू में सबसे और सुमैया ने दिल से यही दी सदा मेरी जान अल्लाह देखिए आपके नाच से खुश होकर के मस्जिद का भी फायदा हो गया। ये मिंबर हरवा मिंबर साहब आप इसी बस्ती के ताल्लुक रखते हैं माशाल्लाह समझदार है बिना बोले समझे 100 रुपए से नवाजा अल्लाह कबूल फरमाए। आइए बिना किसी ताखीर के आपका वक्त जाया ना करो अल्हम्दुलिल्लाह ये जलसा ये प्रोग्राम वक्त पे इख्तिताम पसंद होगा। आप लोग अगर पीछे बैठे सामने आ जाइए इस तरह से मिलकर बैठना अच्छा लगता है इस तरह से मिलकर बैठना अच्छा लगता है और मुझे भी बोलने में अच्छा लगता है। आइए समझदार लोग हैं जिंदा दिल लोग हैं देखते हैं एक मरतबा मेरी और तमाम उलमाए किराम और इस खूबसूरत प्रोग्राम और इस पूरे बस्ती के लिए एक मरतबा हम लोग बेदारे से पेश करें। आइए नारा तकबीर देखिए ये अल्लाह अकबर का नारा है उसको बुलंद कीजिए हिंदुस्तान खामोश नहीं बैठे तैयार हम मिलेंगे सादत के वास्ते तैयार हम मिलेंगे शहादत के वास्ते दे दे बेचार तेरी शहादत हफाजत के वास्ते। ये हिंदुस्तान है हिंदुस्तान को अगर बचाना है तो जोरदार नारा लगाइए देखे कितना दम है हरवा के बस्ती में कि नारा तकबीर माशाल्लाह आपने हिफाजत की मेरी एक ऐलान पे आपने हिफाजत की अल्लाह आप सबको दोनों जहान में कामयाबी अता फरमाए आमीन सुम्मा आमीन। हरवा बस्ती को मदीने में से बस्ती बना दे इस बस्ती में खुशहाली अता फरमाए कहिए आमीन सुम्मा आमीन। जब किसी की दुआ की जाती है आप आमीन कहेंगे उसको बरकत होगी बरकत आपकी भी होगी इंशाल्लाह। तो आइए किसी ताखीर के वक्त भूखम है इनके बाद में आपको दो तीन शेर सुनाऊंगा जिससे आप मचल जाएंगे और खुश होकर के आगे बैठेंगे और जो लोग नहीं आए हैं इंशाल्लाह मैं ऐसा शेर सुनाऊंगा वो कैप्सूल और टेबलेट दूंगा कि वो भी घर से आ जाएंगे। आइए जनाब हजरत अकबर मौलाना निजामुद्दीन साहब कासिमी दामद बरकात अहमदालिया नाजिम मदरसा मुफ्ताहुल हरवा चौक इस शेर के साथ कि तमन्ना है कि इस दुनिया में कुछ काम कर जाओ जैसे की हालत में है तबीयत भी खराब है अल्हम्दुलिल्लाह मैं देख रहा हूँ हजरत वाला आपकी मोहब्बत में हमारी मोहब्बत में जैसे की मोहब्बत